बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम स्पोर्ट्स टाइम मेहरान टीवी वर्ल्ड कप स्पेशल ट्रांसमिशन ऐं तव्हांजो मेज़बान जुनेद मेमण ऐं असां गॾु असांजो एक्सपर्ट मौजूदु आहे SM नदीम साहब। उनखे अलावा सभई नाज़रीन खे प्रोग्राम में वेलकम कयूं था, गॾोगॾु सर खे बि वेलकम कयूं था। नाज़रीन, वर्ल्ड कप जी पोज़ीशन आहिस्ता आहिस्ता क्लियर थींदी पई वञे। वर्ल्ड कप में 3 टीमूं जेके आहिनि उहे सेमीफाइनल लाइ क्वालिफाई करे चुकियूं आहिनि, इंडिया, साउथ अफ्रीका ऐं ऑस्ट्रेलिया। 4 टीमूं जेके फाइनली ॿाहिरि थी चुकियूं आहिनि, जिन में बांग्लादेश, इंग्लैंड, नीदरलैंड, श्रीलंका। बाक़ी 2 टीमूं आहिनि जिन मां हिकु टीम क्वालिफाई कंदी, जंहिंमें टॉप ऑफ द लिस्ट न्यूज़ीलैंड आहे, पोइ पाकिस्तान आहे, अफ़गानिस्तान आहे। अफ़गानिस्तान पंहिंजो ऑस्ट्रेलिया जे अगेंस्ट अगरि मैच खटे वञे हा त स्ट्रॉन्ग जेको क्वालिफाई करण लॻो सेमीफाइनल, पर अफ़गानिस्तान जी पोज़ीशन उन मैच हारण खां पोइ बिल्कुलु कमज़ोर थी वई। पाकिस्तान खे जेका उमेद हुई ऐं बल्कि आहे त न्यूज़ीलैंड अॼोके मैच में हाराए वञे श्रीलंका खां, या त हाराए वञे या त अहिड़ो मैच थिए जो मतिलबु न्यूज़ीलैंड पंहिंजी एवरेज बहितर न करे सघे, बल्कि न्यूज़ीलैंड जी एवरेज ख़राबु थिए। पर जेको हेसिताईं जेका पोज़ीशन आहे उहा उनजो बतड़ आहे। ऐं टॉस न्यूज़ीलैंड खटी, टॉस खटे करे श्रीलंका खे बैटिंग ॾिनी ऐं श्रीलंका जेका पंहिंजी बैटिंग में का बि अहिड़ी का ख़ासि कारकर्दगी न ॾेखारी आहे। हेसिताईं जेका आख़िरी रिपोर्ट हुयूं त 128 ते श्रीलंका जा 9 रांदीगर आउट थी चुका आहिनि। इन जो मतिलबु आहे जेकर श्रीलंका 150 खां पहिरीं आउट थी वञे ऐं न्यूज़ीलैंड कोशिशि कंदी त जल्द अज़ जल्द उनखे चेस करे त न्यूज़ीलैंड जी एवरेज जेका ऑलरेडी तमामु बहितर आहे वधीक बहितर थी वेंदी। इन जो मतिलबु आहे पाकिस्तान खे जेको अगेंस्ट इंग्लैंड जेको आहे पाकिस्तान जो आख़िरी मैच आहे, हिकु त मैच बि खटिणो पवंदो ऐं जेको इक्वेशन बीहंदी उहा तमामु मुश्किल थी वेंदी, छो त ऑलरेडी उहा मुश्किल हुई। असां इहो ई होप कयो पिए त हिन मैच में या त श्रीलंका खटे या त बारिश थिए त हिकु पॉइंट मिले त पाकिस्तान खे सिर्फ़ु इंग्लैंड खां खटिणो पए। हाणे जेका पोज़ीशन आहे उहा पाकिस्तान जे लाइ एतिरी सुठी कोन्हे। चइजाए की का बारिश पइजी वञे या को मौजूदो थी वञे, जेके उमेदूं तव्हांखे ख़बर आहे पाकिस्तानी शाइक़ीन खे आहिनि त पाकिस्तान खे मौजूदे जी सूरत में ई क्वालिफाई करे सघे थो। बहरहाल वरी बि क्रिकेट आहे, कुझु चई नथो सघिजे। ॾिसजे छा थो फाइनली पोज़ीशन छा थी बीहे, न्यूज़ीलैंड केतिरे मार्जिन खां खटे थी, केतिरी एवरेज बहितर करे थी, पोइ पाकिस्तान खे उहो ख़बर पवंदी त अगेंस्ट इंग्लैंड पाकिस्तान खे कहिड़ी सूरत में खटिणो आहे। बहरहाल जेका पोज़ीशन नज़र अचे पई उन में जेका न्यूज़ीलैंड आहे असांखे सेमीफाइनल में क्वालिफाई कंदे नज़र अचे पई। त सेमीफाइनल जेका चौथी टीम आहे उहा वर्ल्ड कप जी सेमीफाइनल न्यूज़ीलैंड आहे। पाकिस्तान जेके शुरू में मैचिस हाराया उनजे करे पाकिस्तान खे घणो नुक़सानु पियो। पाकिस्तान ख़ासि तौर जेको अफ़गानिस्तान खां मैच हारायो उनजे करे पाकिस्तान जी पोज़ीशन इलाही कमज़ोर थी वई। जेकर पाकिस्तान अफ़गानिस्तान खां मैच खटे हा त पाकिस्तान जी हींअर पोज़ीशन अहिड़ी हुजे जो पाकिस्तान सिर्फ़ु इंग्लैंड खां मैच खटे हा ऐं पाकिस्तान क्वालिफाई करे वञे हा। बहरहाल इंडिविजुअल परफॉर्मेंसिस पाकिस्तान जो अगरि फ़ख्र ज़मां जी ॻाल्हि कजे त बहितर रही। उनखां अलावा पाकिस्तान टीम जी ओवरऑल परफॉर्मेंस ते क्वेश्चन मार्क आहे। पाकिस्तान जी हूअं बि जेका डिस्कशन थी आहे पोयनि 2 हफ़्तनि में त उहा पाकिस्तान जे लाइ एतिरी बहितर कोन्हे। ऐं जेकर पाकिस्तान क्वालिफाई वर्ल्ड कप सेमीफाइनल नथो करे त पोइ काफ़ी सारियूं चेंजिंग्स असांखे मुस्तक़बिल में नज़र ईंदियूं। प्रोग्राम जी तरफ़ वधण खां अॻु में जेका हिकु इनिंग जेका मुंहिंजे ख़्याल में या बल्कि मुंहिंजे न बल्कि टोटली जेके मूं ॿुधा तबसरा ऐं जेतिरियूं बि ॻाल्हियूं ॿुधियूं आहिनि त उनजे हिसाब सां इहो आहे त वनडे क्रिकेट जी तारीख़ जी सभ खां बहितरीनु इनिंग जेका मैक्सवेल खेॾी अगेंस्ट अफ़गानिस्तान। तसवुर बि कंहिं न पिए कयो त जंहिंमहिल जेको विन प्रिडिक्टर हलियो पिए जंहिंमें 6% ऑस्ट्रेलिया हो, 94% अफ़गानिस्तान मैच विनिंग हो, 7 रांदीगर आउट थी चुका हुआ ऐं तक़रीबन 90 स्कोर हो। मैक्सवेल बि 1-2 दफ़ा अपील थी, 1-2 कैच ड्रॉप थी, त इहा ई उमेद कई पई वञी त मैक्सवेल जी इजो त आउट थियो ऐं मैच ख़तमु थी वेंदो ऐं मुश्किल सां लॻो पियो त ऑस्ट्रेलिया शायदि 125 या 150 जे अंदरि आउट थी वेंदी। पर उनखां पोइ जेका मैक्सवेल जेका इनिंग खेॾी, मुंहिंजे ख़्याल में उहा इनिंग जेका वनडे क्रिकेट जी तारीख़ जी सभ खां वॾी इनिंग आहे। हिकिड़ो त उहो अनफिट थी वियो, उनखां पोइ हुन जेका बैटिंग कई उहा अनबिलीवेबल हुई। मतिलबु हिकिड़ो उनखे डिस्क्राइब नथो करे सघिजे। जिन उहो मैच ॾिठो आहे या जिन मैच उहो लाइव ॾिठो पिए उहे इन जो बख़ूबी अंदाज़ो लॻाए सघंदा त मैक्सवेल छा त बैटिंग कई, छा त उन ज़बरदस्त बैटिंग कई, अनबिलीवेबल। मतिलबु हिकिड़ो माण्हू जेको अनफिट हुजे, एॾो प्रेशर हुजे ऐं हिकु टंग ते बीही करे हुन जेके 6 या 4 लॻाया उहे मतिलबु अनबिलीवेबल हुआ। उहे क्रिकेटर सम्झी सघे थो त इहा केतिरी मुश्किल कंडीशन हूंदी आहे एज़ अ बैट्समैन ऐं हुन केॾो ईज़ीली जेका मैच जेका हारायल मैच हुई उनखे न बिल्कुलु कांटेदार मुक़ाबिलो थिए बल्कि 1 साइड करे छॾियो। 3 ओवर बचाए पंहिंजी टीम खे न सिर्फ़ु पंहिंजो रिकॉर्ड ठाहियो, फस्ट टाइम चेस में पोयां बैटिंग कंदे कंहिं बैट्समैन डबल 100 हयो, मैच विनिंग खेॾियो, नॉट आउट रहियो, पंहिंजी टीम खे सेमीफाइनल में क्वालिफाई करायो। त मैक्सवेल जी इनिंग जी जेतिरी तारीफ़ कजे उहा घटि आहे।
प्रोग्राम तरफ अॻिते वधंदासीं, असांजे गेस्ट एसएम नदीम साहब ॾींदासीं। सर, अब पाकिस्तान की जो पोजीशन है उस पर अब क्या कहेंगे? अब जो चांसेस थे कि श्रीलंका कुछ ना कुछ धमाका करेगी और पाकिस्तानियों की बड़ी वेल विशेस थी श्रीलंका के साथ, लेकिन लग नहीं रहा कि ऐसा होगा अब। हाँ बिल्कुल, देखें अभी जो पोजीशन चल रही है करंट श्रीलंका की, वो तो बड़ी मखदूश है, यानी कि मुश्किल कंडीशन है। फिर भी है कि अभी 9 आउट हो गए हैं, देखते हैं अभी क्या होता है, क्योंकि जब तक ये मैच फिनिश नहीं होता है, बारिश की भी प्रेडिक्शन थी, एक इनिंग होती है उसके बाद बारिश हो जाती है, मैच पूरा नहीं होता, तो वो भी एक जो है वो हो सकता है मामला। दूसरा ये कि कितने रन से जीती है, कितने विकेटों से जीती है, ये भी एक देखना है कि अगर वो चेस करती है न्यूजीलैंड तो वो कितने ओवर्स में और कितने विकेटें जो है बाकी हैं उसकी। न्यूजीलैंड की जो बैटिंग की जो परफॉर्मेंस रही इस वर्ल्ड कप में वो बड़ी शानदार रही है, तो आपको अगर बारिश नहीं होती तो मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा टाइम वो वेस्ट करेंगे। हाँ बिल्कुल, जो उनके टॉप ऑर्डर जो बैटिंग कर रहे हैं वो बड़ी क्लास की बैटिंग कर रहे हैं, और आप देखेंगे जो क्या नाम है रविंद्रा, उन्होंने भी आउट स्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी है। उसके अलावा जेमैक्स, ये विलियमसन, ये भी खेलते हैं तो ये भी अच्छा खेलते हैं। फिर उनके लिथम हैं कीपर। अब अच्छा मज़े की बात मैं आपको बताऊं कि दोनों टीमों में 3-3 विकेट कीपर भी खेल रहे हैं। आप इससे अंदाज़ा कर लें कि जो वो मतलब उनकी बैटिंग और उनकी या तो कोई फिलिप्स है वो बॉलिंग भी कर रहे हैं, बैटिंग भी कर रहे हैं, तो इस टाइप के प्लेयर जब टीमों में मौजूद होते हैं तो फिर आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि टीम की परफॉर्मेंस क्या होगी। तो ये 20-25 ओवर में पूरे कर जाएगी मुझे जो लगता है। अगर 150 पौने 200 का अगर स्कोर होगा श्रीलंका की तरफ से तो मुश्किल से 20 ओवर्स के अंदर जो 150 के अंदर लग रहा है कि वह 9 आउट हो गए 128 पे, तो मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा देर करेंगे, कोशिश करेंगे कि 150 से पहले आउट कर दें। हाँ बिल्कुल, तकरीबन 132 रन है और 9 आउट हैं उनके, और कभी भी जो विकेट मतलब लास्ट विकेट आउट होगी तो फिर वो मैच ही तकरीबन जो, और फिर पाकिस्तान के भी चांसेस जो वो बहुत जो है समझ 90% ना होने के बराबर हो जाएंगे। अच्छा, पाकिस्तान के लिए अब यही होप है कि पाकिस्तान ये करे कि बारिश हो जाए और मैच ही कंप्लीट ना हो गए, एक पॉइंट मिल जाए इनको। हाँ बिल्कुल, बारिश हो सकती है, बारिश की प्रेडिक्शन तो थी, आज मुझसे मुसलसल 3 दिन बताई थी। अच्छा, एक अंदाज़ा लगाएं, एक अंदाज़ा थोड़ा लगाएं कि अगर 150 के करीब रन्स करते श्रीलंका और श्रीलंका इन केस न्यूजीलैंड 25 ओवर में चेस कर लेता है, तो फिर पाकिस्तान के लिए क्या होगा क्वालिफाई करने का? जो देखिए पाकिस्तान के लिए यही होगा कि पाकिस्तान जो है या तो 150-200 रन के मार्जिन से जीते, ठीक है ना, या अगर कोई टारगेट ऐसा हो कि 70-80 रन का टारगेट मिले इंग्लैंड की तरफ। अभी तक क्या पोजीशन थी? जो अभी दोनों का रन रेट प्लस में है, पाकिस्तान का भी प्लस में है, पाकिस्तान का 0.04 है और उनका जो है मेरे ख्याल से 40 है, 0.40, तो इतने ज़्यादा नहीं है। पर यह है कि मैच के रिजल्ट पर, इस मैच के रिजल्ट पर मुनसिर है कि वो अपना जो है वो रन रेट कितना ऊपर कर लेते हैं, बेहतर करते हैं। मतलब ऐसी पोजीशन होगी कि पाकिस्तान अप्लाई कर सके अगर इंग्लैंड, या ऐसी होगी कि बिल्कुल नामुमकिन, जैसे ना हो गए भाई आपने 500-600 रन करने, उनको 100-150 पे आउट करना है, ऐसी सिचुएशन तो नहीं बनेगी? नहीं देखें, बिल्कुल जो रन रेट अभी बता रहा है मकसद जिस हिसाब से कि 80-85 का लास्ट टाइम था कि अगर पाकिस्तान उससे जीत जाए तो रन रेट पाकिस्तान का बेहतर हो जाएगा और ये हो जाएगा सारी न्यूजीलैंड से, तो इतना ही मार्जिन होगा, 150 का या 125 का मार्जिन होगा पाकिस्तान के लिए, या फिर ओवर्स का ऐसे होगा कि 20-30 ओवर्स के अंदर अंदर पाकिस्तान को चेस करना होगा इंग्लैंड। खैर कुदरत का निज़ाम भी चल रहा है, क्या पता कोई निज़ाम ऐसा चल जाए पाकिस्तान के हक में। हाँ देखिए, मैक्सवेल की इनिंग ने जो ये चीज़ साबित की, सारे जो ना फिलॉसफी क्रिकेट की, बायोमैकेनिक्स, स्किल, ड्रिल, सब उसने जो वो एक तरफ कर दी, सिर्फ किस वजह से कि मैक्सवेल की एक क्वालिटी जो है वो शायद किसी को अंदाजा ही नहीं है कि उसके अंदर जो क्वालिटी है, उसकी फिटनेस आउटस्टैंडिंग है। उसकी वजह से क्या है कि उसका जो न्यूरो मस्कुलर कोऑर्डिनेशन है, हैंड आई कोऑर्डिनेशन, वो आउटस्टैंडिंग था। उसकी वजह से जो है, हालांकि वो अनफिट था, देखिए ये इंजरी जो है जैसे हैमस्ट्रिंग हो जाना या क्रैम्प पड़ जाना, ये एक्सटेंसिव लॉस ऑफ वाटर, पानी की वजह से होता है, या फिर उसके साइड इफेक्ट होते हैं। उसमें फिटनेस का मतलब, जब आप इतनी क्रिकेट खेल रहे हैं, इतना प्रोलॉन्ग कर रहे हैं चीज़ों को, तो वो कहीं ना कहीं जो है वो चीज़ें हो जाती हैं कि आपकी आराम पूरा नहीं था या ट्रेनिंग ऐसी हो गई या चले इस इंजरी पे थोड़ा और आपसे रिव्यू लेंगे। अभी वक्त हुआ है कमर्शियल ब्रेक का। नाज़रीन, वक्त हुआ साई जो के डानो में जो वेलकम बैक नाज़रीन, एक दौर ताईं भली कार जो प्रोग्राम स्पोर्ट्स टाइम वर्ल्ड कप स्पेशल ट्रांसमिशन में असां डिस्कशन जारी है अबाउट द वर्ल्ड कप, जंहिंमें अॼोको मैच जेको आहे जंहिं ते पाकिस्तान जूं तमामु गहरी नज़र आहे त पाकिस्तान खेॾे श्रीलंका पियो, पर पाकिस्तानी चाहींदा श्रीलंका तमामु बहितरीनु क्रिकेट खेॾे, पर अनफॉर्चुनेटली जेका श्रीलंका आहे उन हिन वर्ल्ड कप में उहो मज़ो कोन कयो आहे, उहा गेम कोन खेॾी आहे, उहो परफॉर्मेंस न ॾिनी आहे। त एज़ एक्सपेक्टेड इहो हो त न्यूज़ीलैंड मैच विन कंदी,
पर कुछ न कुछ इहा उम्मीद हुई त मे बी को श्रीलंका को मौजो करे, श्रीलंका को आउट क्लास इनिंग क्रिकेट खेॾे, या श्रीलंका कम से कम मुक़ाबिलो करे, भला हारण खां मुक़ाबिलो थींदो त कुझु न कुझु एवरेज जो जेको पाकिस्तान जो इशू रिज़ॉल्व थिए हा। पर श्रीलंका जेका आहे उहा पाकिस्तान जे हक़ में बिल्कुलु न पई खेॾे, चइजाए कि मैच विन करे या मुक़ाबिलो करे, बल्कि जेका पोज़ीशन नज़र अचे पई त पाकिस्तान शायदि श्रीलंका वन साइडेड मैच अॼु हाराए वञे। पर वरी बि क्रिकेट आहे, कुझु चई नथो सघिजे, मे बी पोणा 200 ताईं स्कोर करे वञनि, जेका पोज़ीशन इहा करे वञनि, पोइ थोरो न्यूज़ीलैंड जूं जल्दी सां 3-4 विकेटूं किरी पवनि, कुझु अहिड़ो मैच थी वञे। सो उमेद ते दुनिया क़ाइमु आहे, या बारिश थी वञे। बहरहाल पाकिस्तान जे लाइ मतिलबु इहे चांसिस आहिनि जेके सफ़ा माइनर चांसिस आहिनि, जेके उन में पोज़ीशन में अचनि था त यार अलाह करे को मतिलबु इहे थी वञे। बाक़ी जेका कंडीशन आहे, जेका एनालाइज़ थींदो उन जे हिसाब सां न्यूज़ीलैंड वर्ल्ड कप जी फेवरेट आहे फॉर द सेमीफाइनल। अच्छा सर, आप बता रहे थे इसके जो इशूज़ फिटनेस के इशूज़ हैं या क्रैम्प के इशूज़ हैं, अच्छा इसमें इंडिया में थोड़ा ये ज़्यादा नज़र आ रहा है, इसकी क्या वजह है? वेदर ऐसा है वहाँ पे, अभी तक जो है गर्म, आप देख रहे होंगे कि प्लेयर्स खेल रहे हैं, स्वेटिंग पसीना आ रहा है उनको ज़्यादातर, तो उसकी वजह से क्या होता है कि पानी का इंटेक जो है वो कम होता है। प्लेयर खेल रहे होते हैं, वो ग्राउंड के अंदर बार बार तो पानी मंगा नहीं सकते, तो जो पानी की कमी होती है उसकी वजह से ये क्रैम्प वगैरह पड़ना शुरू हो जाते हैं। तो यही जो है वो मैक्सवेल ने एक लंबी इनिंग खेली, काफ़ी देर तक खेलते रहे, तो उसकी वजह से फिर उनको जो है वो क्रैम्प पड़ गए, ठीक है ना। अब जैसे ग्रोइन इंजरी होती है अमूमन प्लेयर्स को हो जाती है, वो ऑकवर्ड मूवमेंट की वजह से होती है कि आप बॉलिंग कर रहे हैं या बैटिंग कर रहे हैं, तो आपकी जो वो लेग्स वगैरह इतनी खिंच जाती हैं जिसकी वजह से होती है। तो मैक्सवेल का ये इशू था कि उनको जो है वो क्रैम्प पड़ी, जो मतलब उनका पानी की कमी थी। अदरवाइज तो वो जितने फिट प्लेयर हैं, जिस किस्म के वो कैचेज़ लेते हैं, आपने देखा कितने एक्रोबैटिक कैच लेते हैं, शायद ही दुनिया में इस वक्त ऐसे बहुत कम फील्डर्स होंगे जिस किस्म के वो कैचेज़ लेते हैं। तो वो जो उनकी बैटिंग का जो लुबे लबाब जो सारा मजमूआ है ना, वो है ही उनकी फिटनेस। प्लेयर तो सारे खेल रहे हैं, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी खेल लेना, प्रेशर को बेयर करना और कंडीशन को एब्जॉर्व कर लेना, अच्छा चीज़ें। थोड़ा एक दो दोस्तों डिस्कशन हुई थी, लोग कह रहे थे नहीं इससे भी एक दो अच्छी इनिंग्स हैं, आप क्या समझते हैं, क्या इससे कोई बेटर इनिंग ओडीआई क्रिकेट की तारीख में होगी? देखिए, एक रज़ाक ने भी खेली है साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट हमारे पाकिस्तान की तरफ से, और भी हैं कई इनिंग्स कि भाई जो वो आखिरी बॉल पे 5 रन चाहिए थे, एक छक्का लग गया, ठीक है ना, तो वो उसमें भी वो एक इनिंग जो है बिल्ट हुई थी पूरी। पर वर्ल्ड कप के अंदर इससे बेहतर इनिंग कोई नहीं थी मेरे ख्याल में। ओडीआई हिस्ट्री के इससे बेहतर इनिंग नहीं हो सकती, देखे ना, क्योंकि एक तो 200 करना और पीछे बैटिंग फर्स्ट टाइम इतना नॉट आउट, फिर हारे मैच को वन साइड करना, बिल्कुल। और मेन चीज अनफिट। हाँ देखें, वो भी है, और फिर जिस सिचुएशन में आप हैं, देखो पूरे 4 साल खेलते किस लिए, वर्ल्ड कप के लिए तैयारी कर रहे होते हैं ना, जितनी भी सीरीज होती हैं और स्पेशल तैयारियां हो रही हैं, तो अगर वर्ल्ड कप में कोई ऐसी नहीं खेलते तो इट्स मीन कि उसने सबसे अच्छी नहीं खेली है ओवरऑल। अच्छा चल नदीम भाई, बिल फर्ज अगर आज पाकिस्तान की जो पोजीशन नज़र आ रही है क्वालिफाई नहीं करते, तो फिर पाकिस्तान की टीम को आप कहाँ देखते हैं? पाकिस्तान टीम ने नए चीफ सिलेक्टर का ऐलान किया है, तौसीफ अहमद साहब। अच्छा मुझे पहले तो ये बात समझ नहीं आती कि चीफ सिलेक्टर का क्राइटेरिया क्या है? क्या ये क्राइटेरिया है कि जो भी आए वो अपनी मर्ज़ी से किसी को लगा दे? और हम देखते हैं कि जो टीम होती है ऑलरेडी सिलेक्ट होती है, आपके जो सबको जैसे भी पता है कि ऑस्ट्रेलिया की टीम जाएगी तो सबको पता है कि शाइन ने भी टीम में होना है, नुमान अली ने भी होना है, बरार ने भी होना है, ऑलमोस्ट 1 या 2 प्लेयर्स की सिलेक्शन का इशू होता है, कोई प्लेयर इन करना होता है, कोई आउट करना होता है। क्या समझते हैं कि ये जो इसके लिए क्या चीफ सिलेक्टर की ज़रूरत है? क्योंकि इससे अगला मैं सवाल इसके बाद आपसे करूँगा। देखिए, बात यह है कि एक जॉब डिस्क्रिप्शन तो है ना, अब अगर कोई टीम जो चीफ सिलेक्टर नहीं हो, हाँ, ठीक है ना, उसके अलावा कोई बनाएगा तो सारा मलबा उसके ऊपर आएगा कि भाई आप नहीं। यहाँ पे मैंने ये सवाल किया क्यों, मैंने इसलिए किया कि मिसाल कोई ऐसा एग्ज़ाम हो रहा है, कोई CSS का एग्ज़ाम लगा लें, क्या उसमें जो सिलेक्शन का क्राइटेरिया होता है कि भाई इसको, वो क्या होता है? देखिए, उसकी क्वालिफिकेशन होती है या उसकी जो एग्जाम्स में या उसका टॉपर होता है, हाँ, या अगर आप जॉब के लिए जा रहे हैं तो उसमें जो आपने मार्क्स लिए हुए, ठीक है ना, कि कितने भाई मार्क्स इसने टॉप किया है इसको लें। क्या यहाँ पे ऐसे हो सकता है कि भाई टॉप एक ने किया है और वो जो मुंतखब करने वाला है वो अपनी मर्जी से 20वें 25वें नंबर वाले को मुंतखब करके बना दे आगे, तो क्या ये इंसाफ होगा? नहीं, देखें वो कंडीशंस देखी जाती हैं। जैसे कई चीज़ें हैं ना कि एक प्लेयर ऐसा है कि वो 7वें 8वें नंबर पे के प्लेयर्स को आउट कर रहा है, टेल एंडर्स को, बॉलर, ठीक है ना,
کہ وہ ہو سکتا ہے کہ کسی بھی کرکٹ میں فارمیٹ میں کپتان کا بیسٹ فرینڈ ہو یا کوئی ایسا، وہ کپتان نے لگا دیا اس کو آخری بیٹرز کے آگے. اب جو شروع کے بیٹرز ہیں ان کو کون آؤٹ کرے گا؟ ان میں وہ چل نہیں رہے آخر میں، اور وہ پتہ پڑے کہ وکٹیں زیادہ لے گئے. ٹھیک ہے نا. تو یہ چیزیں بھی ہیں. پھر جیسے ہم نے آپ نے ایک بات کی تھی اسٹرائک ریٹ، تو یہ سلیکٹر یہ بھی دیکھتا ہے کہ بھائی کون سا فارمیٹ ہے، اس میں اسٹرائک ریٹ کیا ہے، رن ریٹ کیا ہے، یہ چیزیں بھی دیکھتے ہیں. جو آپ کہہ رہے ہیں نا بات کہ بھائی ایسا بھی ہوتا ہے، ساری چیزیں انوالو ہیں اس میں، اچھائی برائی، کچھ کمی خامی کوتاہی وہ کچھ نہ کچھ رہ جاتی ہے. اصل میں آپ کو اپنے فارمیٹ پہ جو ڈومیسٹک ہے اس پہ اتنا بھروسہ ہونا چاہیے کہ یہاں سے جو ہمیں پروڈکٹ ملے گی وہ ہمارے لیے فائنل. اس کو اپ گریڈ کرنا پڑے گا. دیکھو آپ قائد اعظم ٹرافی اپ گریڈ کیسے ہو گئے؟ اب اس میں جتنے بھی ہمارے پلیئرز ہیں وہ ان کی فلی نہیں، ایک قائد اعظم ٹرافی کا ایک ٹاپر ہے قائد اعظم ٹرافی کا، وہ اپ گریڈ کیسے ہوگا؟ ایسے ہی ہوگا نا، اس کو آپ اسکواڈ کے ساتھ رکھیں، ٹریولنگ میں رکھیں، وہ نیٹ کرے گا، کھیلے گا، پھر آپ دیکھیں گے بھائی اب اس کو ایسے ہی گروم ہوگا نا. بالکل ہاں. یا ایسے گروم ہوگا کہ وہ کھیلتا رہے ڈومیسٹک؟ نہیں دیکھیں جاتے بھی ہیں پلیئر، جیسے ابھی طیب طاہر تھے، یہ بھی ٹیم میں تھے، پھر قاسم اکرم ہیں، حسیب اللہ ہیں. ٹھیک ہے نا. ٹاپر نہیں جاتے سر آپ. اگر ہریرا بھی رہے، محمد ہریرا ہے، کامران غلام بھی ٹورز پر رہے ہیں پاکستان ایمرجنگ میں بھی، ویسے بھی اور بھی. لیکن ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ جیسے وہ تھے، نہیں کہاں موقع ملا ہے، مطلب وہ موقع نہیں ملا جو، لیکن دیکھا ہے کہ بعض اوقات پلیئرز کو موقع ایسے مل جاتا ہے کہ بغیر پرفارمنس کے بھی کھیل رہے ہوتے ہیں. جیسے حارث رؤف کی اگر آپ ٹیسٹ کا قائد اعظم ٹرافی دیکھیں تو وہ اتنا کھیلا ہی نہیں میرے خیال میں، اس کے بغیر وہ ٹیسٹ کرکٹ کھیل رہا ہے. تو یہ کرائٹیریا کون سا ہے؟ جو پرفارم کر رہے ہیں، جو ٹاپ کر رہے ہیں، ان کے لیے موقع نہیں ہے. حارث رؤف بگ بیش لیگ کھیلنے گئے بگ بیش T20 لیگ ہے، T20. ٹھیک ہے، وہ کھیلنے گئے. پہلے تو یہ T20 میں ہی آئے تھے نا. تو یہی تو المیہ ہے کہ T20 والا پلیئر آپ کا ٹیسٹ بھی کھیل رہا ہوتا ہے، او ڈی آئی بھی کھیل رہا ہوتا ہے. ابھی دیکھیں نا، ابھی او ڈی آئی ورلڈ کپ میں کیا ہوا، سب نے یہی کہا کہ حارث رؤف تو T20 کا بولر ہے، ون ڈے کا نہیں ہے. آپ کو ون ڈے دیکھیں، ٹیسٹ کرکٹ ایسی ہے کہ وہاں پہ آپ کو رن کنٹین نہیں کرنے، وہاں پہ آپ کو اپنی سوئنگ ڈیلیوریز کرنی ہے، آپ کو ادھر آپ کو کچھ مختلف بولنگ کر کے آپ کو آؤٹ کرنا ہوتا ہے. اگر آپ نے اوور میں 4-5 چوکے کھا بھی لیے تو آپ کو کوئی منع نہیں کرے گا، بھائی ٹھیک ہے آپ نے اسکور دیا، کوئی ایشو نہیں، ہمیں وکٹ چاہیے. ون ڈے پھر تھوڑی بیچ میں آ جاتی ہے، بھائی تھوڑے آپ نے رن بھی دے سکتے ہیں، 7-8 رن بھی دے دیے، وکٹ بھی لے لیے، ایسے ہوتا ہے. T20 میں پھر ہوتا ہے رن کنٹین کرے، وکٹ آپ بھلے نہ لیں، تو یہ ہوتا ہے. تو T20 کا بالر ٹیسٹ میں کیسے فٹ ہوگا؟ دیکھیں اب اصل میں کیا ہے، ان کی اسپیڈ تھی کہ 150 پلس اسپیڈ تھی، تو اس کی وجہ سے چانس دیا. اچھا شروع کے اگر ٹیسٹ میچز آپ دیکھو گے، حارث نے بڑا اچھا پرفارم کیا ٹیسٹ میچز میں نا. ٹھیک ہے نا. اور ابھی تک بھی میرے خیال سے حارث رؤف اور یہ نسیم شاہ، یہ لوگ ہی، شاہین شاہ افریدی، یہ تینوں مین. سر مین ایشو یہ بھی تو ہے نا کہ ہم سیریز چیلنجنگ سیریز ہم جیتے کا ہے. ہم وہ سیریز جیتے جو ہوم گراؤنڈ پہ ہوتی ہے، وہ بھی کسی ہلکی ٹیم سے ہوتی ہے. مثال کے طور پہ ہمارے پاکستان میں سری لنکا آ گئی، بنگلہ دیش آ گئی. ہم جب اب یہ جو سیریز ہے اگینسٹ آسٹریلیا ان آسٹریلیا، یہ اصل میں امتحان ہے. کیا سمجھتے ہیں کہ اس کی کیا تیاری ہونی چاہیے؟ کون اندر ہو رہا ہے، کون باہر ہو رہا ہے، کیا سمجھتے ہیں؟ توصیف احمد کیا کریں گے؟ سب سے پہلے تو جو سرفراز احمد جو ہے اس کو انہوں نے ان کو لے کر آئے، وہ تو ٹیم میں ہے ٹیسٹ وہ تو ٹیسٹ قائد اعظم ٹرافی میں جو شروع کے ٹاپ 3 جو بیٹرز ہیں، ٹاپ 3 جو بالرز ہیں، ایک کو تو لے لیں ٹاپ. نہیں مگر ان کو کیمپ میں تو رکھیں نا، کم از کم ساتھ رکھیں، ان کو چیک کریں. سلیکٹر کا کیا کام ہے؟ یہی کام ہے کہ ان کو بھائی اپنے ساتھ رکھیں. جو کیمپ لگ رہا ہے آپ کا ٹیم کا، ان کے ساتھ ان کو انٹرمنگل کریں، ان کو انوائرمنٹ دیں، چیک کریں ان کو. اگر ان کے اندر پوٹینشیل ہے تو ان کو لیں، بالکل کیوں نہیں لیں گے. اور دوسرا یہ کہ جو چیف سلیکٹر کا جہاں تک تعلق ہے، تو چیف سلیکٹر جو ویژنری آدمی ہونا چاہیے، نہ کہ یہ کہ وہ فیکٹ اینڈ فگر پہ. اس کا ویژن بھی ہونا چاہیے کہ آگے کی کرکٹ میں کتنا کھیل سکتے ہیں اور یہاں کیا کھیل رہے ہیں. تو ایک مشکل جاب ہے چیف سلیکٹر. سر یہ ویژنری تو مرواتی ہے، ویژنری میں ہی تو سارے پرچی پلیئر آ جاتے ہیں. اچھا کیا سمجھتے ہیں کہ ورلڈ کپ کی پرفارمنس پہ کی وجہ سے اگر پاکستان باہر ہو جاتا ہے تو کتنا ٹیم میں چینجنگز کی امید کی جا سکتی ہے؟ کوئی کپتان، کوئی پلیئر آؤٹ، کوئی ان؟ نہیں مجھے نہیں لگتا کہ کوئی زیادہ چینج ہوگا. دیکھیں 2019 میں بھی یہی ہوا، کپتان بابر اعظم رہیں گے. ہاں مجھے یہی لگتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ شاید فارمیٹ وغیرہ ایک آدھا چینج کر دیں بابر اعظم کا، کہ بھائی جو ان کو ٹیسٹ میں یا ویسے ایز اے بابر اعظم پرسنلی بابر اعظم کے لیے کیا بہتر ہے؟ اگر وہ ایز اے بیٹر کھیلیں زیادہ بہتر ہے، ایز اے کیپٹن کھیلیں؟ دیکھیں وہ دنیا کی تمام طرز کی کرکٹ کھیل رہے ہیں، اور جو ان کی فیلنگ، جو احساسات ایز اے کیپٹن ہیں وہ بھی ان کو پتہ ہوں گے. ایز اے پلیئر وہ کھیلتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے. لیکن ڈیفینیٹلی آپ کے اوپر جب ذمہ داری ہوتی ہے تو بالکل آپ کے اوپر پریشر ہوتا ہے. اچھا ہم نے دیکھا ہے کہ ماضی میں کپتانی کے لیے وہ پلیئر زیادہ موزوں رہتا ہے کہ جو آل راؤنڈر ہو، یا جو اتنا جس پہ ٹیم مطلب کہ وہ 30-35 یا وہ جو جیسے ریلائی نہ کر رہی ہو ٹیم. ہاں ایک پراپر پلیئر جس نے پورا ٹائم دینا ہے. جیسے وراٹ کوہلی تھا، وراٹ کوہلی ایز اے کیپٹن تھے تو پھر ان کو ہٹایا.
تو کیا سمجھتے ہیں کہ بابر اعظم اگر بیٹر کھیلے ٹیم کے لیے زیادہ فائدہ مند نہیں رہے گا؟ بالکل ایز اے بیٹر. اگر بابر اعظم 2019 کا ورلڈ کپ آپ دیکھ لیں بابر اعظم نے کتنے رنز کیے تھے. تو کیا اچھا اگر ریپلیسمنٹ کیا سمجھتے ہیں کون کپتان بالفرض اگر بابر اعظم کو ہٹاتے ہیں T20 فارمیٹ میں, ODI میں, ٹیسٹ میں, تو کون ہے؟ نہیں ابھی تو دو ہی نام چل رہے ہیں شاہین شاہ آفریدی اور رضوان, ٹھیک ہے نا, کہ T20 میں یا ون ڈے کے اندر ان کو کیا جائے. شاہین آفریدی ایک فاسٹ بولر ہے. شاہین آفریدی کے لیے ہم یہ بات بھی کرتے ہیں کہ جب ہلکی سیریز ہو, نارمل سیریز ہو, تو ان کو ریسٹ کروانی چاہیے. اور شاہین آفریدی یہ بھی ہے کہ فاسٹ بولر ہے, کبھی فٹنس کے بھی ایشوز ہوتے ہیں, تو کپتان تو ایسا ہونا چاہیے نا جو آپ کے لیے ہر ٹائم اویلیبل ہو. دیکھیں آپ یہ دیکھیں نا کہ ڈومیسٹک کے اندر کیپٹن جو ہماری قائد اعظم ٹرافی ہے یا دوسرے جو ہمارے جو ٹورنامنٹ ہو رہے ہیں اس میں بھی تو کپتانی چیک ہوتی ہے نا کہ جو کپتانی کر رہا ہے اس میں جو بیسٹ کپتان ہے اس کو آپ لے کر آ جائیں. ٹرافی میں تو سرفراز ہے پھر. ہاں وہ 4 ڈے کے اندر, ٹھیک ہے نا, 4 ڈے میں سرفراز نے کیا ہے. باقی جو ہے ون ڈے کے اندر ابھی چل رہا ہے ون ڈے, اس میں آپ دیکھیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ ساری مانیٹر کرنے کی ضرورت ہے نا کہ بھائی ون ڈے کب چل رہا ہے ہمارا, T20 24 سے شروع ہونا ہے, اس میں کون ایسا کپتان ہے جو اس قسم کے فیصلے لے رہے ہیں. تو اگر آپ نے میرٹ پہ کرنا ہے تو یہ تو سمپل سا فارمولہ ہے کہ آپ ان میں سے ہی لے آئیں اگر کوئی کیپٹن چینج کرنا ہے. ادروائز بابر اعظم کھیل رہے ہیں, اب تو خیر ان کو کافی ایکسپیرینس ہو گیا ہے, شروع میں تھوڑا سا تھا ان کے اندر لچک وغیرہ تھی, تو وقت کے ساتھ ساتھ سیکھتے بھی ہیں. 2-2.5 سال ہو گئے ہیں ان کو, تو نہیں تو پھر بابر اعظم کو کیری کرنا چاہیے. اور پر یہ کہ سلیکشن آف ٹیم, ٹھیک ہے نا, پلیئرز کی سلیکشن, ان کی جو بھی ہیں ان کے اندر خامیاں, ان کے اوپر قابو پائیں اور آگے کا جو ہے لک فارورڈ کریں, چیزیں دیکھیں. دیکھیں اچھا کریں گے ورلڈ کپ میں تو بھی ہماری پوری قوم جو ہے وہ ایک دن کے اندر جو ہے اسٹار بنا دیتی ہے پلیئر کو, ٹھیک ہے نا. فخر زمان اس سے پہلے کتنے میچز کے اندر نہیں چلے وہ, ٹھیک ہے, لوگوں نے بہت تنقید کی, وہ پھر چل گئے بنگلہ دیش کے خلاف کھیلے اور اب کھیلیں, تو پھر ہماری پوری قوم نے ان کو اسٹار بنایا ہے. اور اسٹار ہیں وہ, ایسی بات نہیں ہے, ہوتا ہے بیٹ پہ آ جاتا ہے. تو ایسے ہی ہمارے پلیئر کو دیکھا سب نے پرفارم چلے اس ٹاپک فخر زمان کے ٹاپک کو پھر بریک کے بعد ہم ڈسکس کریں گے. ناظرین وقت ہے نڈی سائی جو چوتھا کچھ دیر پہ ساتھ کر رہے جو. ویلکم بیک ناظرین, تو ویتا بھلی کار چوندا پروگرام اسپورٹس ٹائم ورلڈ کپ اسپیشل ٹرانسمیشن اسائیں ڈسکشن جاری ہے. سॼी क़ौम जेका वेठी आहे टीवी जे अॻियां त न्यूज़ीलैंड हाराए वञे, श्रीलंका कटे वञे. अॼु श्रीलंका जे लाइ तमामु घणियूं पोस्टूं पाकिस्तान ने छॾियूं आहिनि, जंहिंमें काफ़ी सारियूं मज़ाहिया पोस्टूं बि. अच्छा नदीम, एक मज़ाहिया पोस्ट थी, उसमें आमिर खान वो कजरा को कहता है कि भाई तुझे करना है वो, तुझे आज जीतना है हमारे लिए. अब बाबर आजम को दिखा रहे, श्रीलंका वालों को बोल रहा है. तो ये क्या कह रहे हैं कि आज ये वाकई कजरा बन गए हैं? क्या समझते हैं कि कजरा आज कुछ करेगा? نہیں دیکھیں ہماری تو دعائیں پاکستان کے ساتھ ہی ہیں کہ جو پاکستان کے لیے بہتر ہو, ٹھیک ہے نا. آپ پچھلا میچ دیکھ لیں کہ جب وہ افغانستان اور آسٹریلیا کا تھا, ٹھیک ہے نا, اس میں بھی جو ہے تمام مسلمان جو ہے وہ آسٹریلیا کے لیے کر رہے تھے, ہندو جو ہے افغانستان کے لیے کر رہے تھے کہ وہ جیت جائے. تو یہ سرکل ایسا بنا ہوا تھا. تو یہ ملک آپ کہہ سکتے ہیں. اب آپ کو پتہ ہے کہ ہر میں کنٹری میں ریلیجس ٹائپ تو وہاں بھی ہیں یہاں بھی ہیں. بہرحال کافی ساری میمز ہیں, کافی سارے مزاحیہ پوسٹیں ہیں, اس قسم کی بہت زیادہ چل رہی ہیں. اوورآل کسی نہ کسی طرح چاہتے ہیں کہ پاکستان کوالیفائی کر جائے سیمی فائنل میں. اچھا فخر زمان کی آپ نے بات کی کہ تنقید ہوئی. اصل میں پاکستان کی ٹیم پہ جو تنقید میں نے سمجھی ہے, جو پچھلے 2-3 سالوں میں تنقید ہو رہی ہے, وہ ایک ہی ہو رہی ہے, اسٹرائک ریٹ. جب بابر اعظم رضوان اوپن آئے تب بھی یہی بات ہو رہی تھی کہ کم سے کم آپ ایک بیٹر ایسا بھیجیں جو تھوڑا پاور پلے کو یوٹیلائز کر سکے. یہی ایشو ہمارے ساتھ ون ڈے میں بھی رہا ہے. ہم ابھی تک وہی پرانی کرکٹ کھیل رہے ہیں 270 280 والی جو نارملی ہم بناتے ہیں. دنیا کی کرکٹ 350 پہ جا رہی ہے, 350 پہ جا رہی ہے, 50-60 رنز کا مارجن آ رہا ہے. وہ وہی آ رہا ہے کہ جہاں پہ دنیا 100 رن 100 بولوں پہ کرتی ہے, 90 بولوں پہ کرتی ہے, ہم وہی 100-120 بولوں پہ کرتے ہیں. جہاں پہ 50 پوری دنیا 40 بولوں پہ کر رہی ہے, ہم وہی 50 یا 60 گیندوں میں کرتے ہیں. تو یہاں پہ ایشو آتا ہے. اور کیا سمجھتے ہیں فخر زمان نے جو گیم کھیلی وہ اسی لیے پسند آئی, یا میکسویل نے جو گیم کھیلی وہ اسی لیے شائقین کو پسند آئی کہ وہ تیز کرکٹ کھیلنا دیکھنا چاہتے ہیں؟ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو اسٹرائک ریٹ کا ایشو ہے یا فخر زمان ہے, اس کے لیے فیوچر پلاننگ کیا ہو سکتی ہے پاکستان کی؟ دیکھیں پاکستان میں جو ہے نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, کہ وہ ایسے فخر زمان جیسے یا شرجیل خان جیسے یا سائم ایوب ہیں وہ آ رہے ہیں نئے. ایسے کئی اور پلیئر بھی ہوں گے شاید جن کو موقع ہی نہیں ملا. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ ایسے پلیئر ہوتے ہیں پھر, لیکن موقع پھر شان مسعود کو ہو سکتا ہے دے دیا جائے.
نہیں دیکھیں سائم ایوب نے جو پرفارمنس دے رہے ہیں ابھی اور جو ڈفرینٹ لیگس کے اندر اور T20 تو کھیل ہی رہے ہوں پاکستان کی طرف سے, تو ان کو بھی لے کے آنا چاہیے. تو پلیئر بنے گا کیسے ہیں؟ آپ نیوزی لینڈ کی مثال لے لیں آپ, ٹھیک ہے نا, وہ انہوں نے جو رچن رویندرا ہیں ان کو 6 مہینے پہلے انڈیا بھیج دیا تھا کہ یہاں کی پچز سے وہ ہم جو ایڈجسٹ ہو جائیں, دیکھ لیں کیا ہے کیا نہیں. انہوں نے دیکھا نا کیسا پلیئر نکالا, 21 سال تقریباً. میں کہہ رہا ہوں اس ورلڈ کپ کا جو ایمرجنگ پلیئر ہے وہ اگر کسی کو ایوارڈ دیا جائے تو اسی کو دیا جائے. بالکل, کہ جس قسم کی وہ اننگ کھیل رہے ہیں, جتنا کانفیڈنٹ ہیں اور جتنے ہر چیز میں پرفیکٹ ہیں, بالنگ دیکھ لیں, فیلڈنگ دیکھ لیں اور بیٹنگ. تو ہمارے پاس بھی ایسے پلیئرز ہیں, پر ہمارے یہاں المیہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو وہ ایک مخصوص پلیئرز کے گردی جو یہ گھیرا گھوما ہوا ہے, وہی پلیئر اصل میں چلے جاتے ہیں, وہی آ جاتے ہیں. نہیں, میں نے جو دیکھا نا لابی سسٹم ہے, ایک پلیئر کو آپ لے کے آتے ہیں پھر وہ بلا وجہ ٹیم سے باہر ہو جاتا ہے, مطلب کہ لابی کی وجہ سے, دوسری لابی آتی ہے پھر وہ اپنے پلیئر لے کے آتی ہے. تو یہ چکر بہت زیادہ ہے. ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے کافی سارے پلیئر, جیسے اب فواد عالم کا مثال لے لیں, اب محمد حسنین کو دیکھ لیں آپ, پرفارم کرتے باہر ہو گئے. حسنین ٹیم کے ساتھ رہے, ان کو میچ نہیں ملے. شاہنواز دانی ٹیم کے ساتھ رہے, میچ نہیں ملے. پھر خرم منظور تھے, پرفارم کرتے ہوئے ٹیم میں ان کو موقع نہیں ملا. بہت سارے پلیئر. اسد شفیق 70 کے قریب ٹیسٹ کھیلے میں, اور وہ باہر ہیں, ٹھیک ہے نا. اور ان کے لیے یہ کہا جاتا تھا اسد شفیق کے لیے کہ جو ان سے زیادہ ٹیکنیکل ساؤنڈ کوئی پلیئر نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. جو محمد یوسف بھی کہا کرتے تھے, ہمارے یہاں محمد یوسف بہت اچھا کھیلا کرتے تھے, ان کی جو بیسکس بہت اچھی تھیں. تو تمام لوگوں کا یہی تھا, وہ باہر ہیں. بھائی آپ پلیئر کو بنائیں نا, آپ پلیئر ضائع کیوں کر رہے ہیں؟ اسد شفیق کی جہاں تک بات ہے, وہ تو اپنا کافی ٹائم کھیلے, پھر ان کی پرفارمنس بھی پھر اس لیول کی نہیں رہی جب وہ ٹیم سے باہر ہوئے. اصل میں بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پہ مطلب کہ پلیئر ہے نا, مستقل طور پہ ٹیم کا ایسا نہیں رہتا, بڑا جلدی ٹانگیں کھینچی جاتی ہیں. اس کی وجہ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں اصل میں کیا ہے کہ جب ٹیم کے اندر رہتے ہیں پلیئرس کے اپنے بھی معاملات ہوتے ہیں, پھر کپتان, کوچ, ٹھیک ہے, مینجمنٹ, ان کی بھی وشیز ہوتی ہیں پلیئرز کو جو ہے وہ گروم کر لے کے چلنے کی. اب ان میں کہیں نہ کہیں تو دیکھیں نا ہمارے یہاں پلیئر جو بنا ہوا وہ خراب ہو جاتا ہے. اسد شفیق اس سے پہلے تو بہت اچھے تھے, جیسے آپ نے کہا کہ بھائی وہ پرفارمنس نہیں رہی, چلے ٹھیک ہے. اگر وہ نہیں, اس کو دیکھیں وراٹ کوہلی 2 سال جو پرفارمنس ان کی کوئی خاص نہیں تھی, اور انہوں نے کیری کیا. اور ورلڈ کپ میں آپ دیکھ لیں اس میں پیسے کی انوالومنٹ کتنی ہے, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ ابھی پاکستان کی جو پوری کرکٹ ہے, آپ کو پتہ ہے کہ ہر بندہ چاہتا ہے کہ ہم ارننگ کریں, ہم مطلب کسی نہ کسی طرح جو پیسہ کمائیں. تو اس میں جو پاکستان میں سب سے زیادہ جو پیسے کی جو ریل پہلے وہ PSL میں ہے. تو اس وجہ سے PSL کے مالکان یا PSL کی فرنچائزز کی انوالومنٹ کتنی ہے پاکستان ٹیم کی سلیکشن میں؟ دیکھیں اس کے لیے بھی پلیئر کو پرفارم تو کرنا پڑے گا. نہیں, دیکھیں پرفارمنس ایسے ہوتا ہے نا, دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ ایک طرف نمبر 1 والا سلیکٹ نہیں ہوتا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ 100 نمبر والے کو یا جو کھیلتے ہیں آپ پیچھے والے کو لے کے آتے ہیں, 10 نمبر پہ, 15 نمبر پہ, 16واں نمبر یا 20واں نمبر, اس کو آپ لے کے آ جاتے, پہلے نمبر والا بیچارہ دیکھ رہا ہوتا ہے. یہ چکر ہوتا ہے. نہیں دیکھیں, اگر ہم چیزیں اگر بہتری کی طرف لے کر جائیں گے تو بہت ساری چیزیں جو ہے بہتر کرنے کی ضرورت ہے, اور پورا سسٹم ہی جو ہے نا اس میں بہتری لانے کی ضرورت ہے. آپ کو سلیکشن, پھر جونیئر سطح پہ, پھر اس کے بعد ڈومیسٹک سینئر ہے, پھر ڈسٹرکٹ ہے, ریجن ہے, آپ جہاں دیکھیں گے وہاں کہیں نہ کہیں جو ہے آپ کو خامی نظر آئے گی. تو آپ کو بہتری تو لانی ہے, ٹھیک ہے نا. اب یہ تو ان سے پوچھا جائے کہ بھئی آپ جو وہ ایک جو نمبر 1 ہے اس کو چھوڑ کے ہیں آپ جو 12ویں یا 11ویں نمبر والے کو کیوں لے رہے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ اچھا, ایک اور کوشچن ہے کہ نیوزی لینڈ چھوٹا سا ملک ہے, اگر پاکستان سے ان کا کمپیریزن کیا جائے یا ان کی آبادی دیکھی جائے تو پاکستان سے بہت چھوٹا ہے, لیکن وہاں پہ 1 لاکھ بندہ کرکٹ کھیلتا ہے. اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ نیوزی لینڈ میں نہ پلاسٹک بال پہ کھیلا جاتا ہے, نہ ربڑ کی بال پہ کھیلا جاتا ہے, نہ ٹینس یا نہ ٹیپ بال, وہاں نہ سیمنٹ, ایون سیمنٹ. وہاں پہ جو بھی کرکٹ ہے پراپر کرکٹ. 1 لاکھ بندہ کرکٹ کھیلتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان جس کی تقریباً 22-23 کروڑ کی آبادی ہے, کیا اس میں 1 لاکھ پراپر بندہ کرکٹ کھیل رہا ہے, پراپر کرکٹ؟ نہیں دیکھیں, ہمارے یہاں تو سب سے بڑا المیہ حیدرآباد جو ہے پاکستان کا 6ٹھا بڑا شہر ہے, کسی ٹائم پہ 4تھا ہوا کرتا تھا, ٹھیک ہے. آپ یہ بتا دیں ٹرف پچز کتنی ہیں حیدرآباد میں؟ میرے خیال میں 3-4 ہوں گی مشکل سے. جو پراپر PCB اون کرتا ہے وہ ایک ہی ہے, ایک ہے. اور ایک وہ 3-4 ہم ساری ہی ملا لیں. ایک وہ کوسار کی ہے, وہ تو نام ہی سنا ہے, دیکھی تو میں نے بھی نہیں ہے. تو وہ تو آج تک میں نے نہیں سنا, ہم بھی دیکھتے آ رہے ہیں کہ کوئی 10 سال سے کہ وہ باقی جو 1-2 وکٹ ہے وہ پرسنلی کہہ سکتے ہیں. نیازی اسٹیڈیم میں بھی ابھی کام چل رہا ہے تو بہتری کی طرف آ رہے ہیں وہ لوگ, ٹھیک ہے نا. ادروائز آپ یہ دیکھ لیں تو نیوزی لینڈ ہو یا انگلینڈ ہو یا آسٹریلیا, وہاں پہ وہ لوگ جو اپنے پلیئرز کو فیسیلیٹیٹ بھی کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. جب دیکھتے ہیں اچھا پھر ان کا جو ایک پراپر سسٹم بنا ہوا ہے. پھر جب وہ دیکھ رہے نیوزی لینڈ جو ہے وہ کراچی سے بھی چھوٹا ہے. اگر آپ دیکھیں تو کراچی میں کتنے گراؤنڈ میں کتنی چیزیں,
पर वो आप वाली बात कि प्रॉपर क्रिकेट नहीं होती वहाँ पर। अच्छा, इसका एक और मिसाल आपको मैं देता हूँ ना कि देखें, क्या समझते हैं कि अगर क्रिकेट को बढ़ाना है तो प्लेयर्स को फैसिलिटेट करना चाहिए, उनके लिए सख्त कवानीन बनाए जाएं कि वो पहुंच ही ना सके आप तक? नहीं, फैसिलिटेट करना चाहिए। अब आपके अंदाज़ा लगाएं कि जो नॉन प्लेइंग डिस्ट्रिक्ट्स है राइट्स वाली, वो बिलक रही हैं, सिसक रही हैं, वो बोल रही हैं 15-15 16 साल हो गए भाई हमारे क्लब रजिस्टर्ड कर दो, हमें अपने सिस्टम में लेके आओ, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की कोई भी पॉलिसी उन अजला के हवाले से नहीं है। इस पे आप क्या कहेंगे? देखें, अगर आप में किसी डिस्ट्रिक्ट को नहीं देना चाहते हैं तो 2 डिस्ट्रिक्ट या 3 डिस्ट्रिक्ट आपस में जो मर्ज करते हैं, उनकी टीमें बने। देखो क्रिकेट तो खेल रहे हैं ना। नहीं तो मुझे समझ नहीं आती क्या ऊपर के क्या पागल हैं, क्या जाल के अनपढ़ बैठे हैं, क्या उनको पता नहीं आ रहा कि भाई ये इतने सारे अजला हैं। ये अजला कोई मजाक तो नहीं है। एक आपने न्यूजीलैंड की बात की, मैं समझता हूँ एक जिला आधे न्यूजीलैंड के बराबर होगा। हाँ बिल्कुल, ऐसे ही है। हमारे यहाँ तो हमारे शहर ही वहाँ से बड़े हैं न्यूजीलैंड से, उनकी आबादियाँ ज़्यादा हैं, ठीक है ना। जो हमारे जो सिटीज़ हैं उनकी आबादियाँ ज़्यादा है। अब कराची देखें ना, अब 1.5 से 2 करोड़ आबादी है कराची की, वहाँ पे 7 जोन है। लाहौर जो है वो 1 करोड़ के करीब होगी या 1.25 करोड़, वो उधर भी 7 हैं। तो आप ये इसको थोड़ा सा चीज़ों को जस्टिफाई करेंगे। जैसे अब हमारे यहाँ मटियारी है, टंडोलियार है, ठीक है ना, और टंडो मोहम्मद खान है, वहाँ पे तीनों को एक साथ कर दें। ठट्टा में वो सुजावल है। हाँ, इन तीनों को एक साथ कर दें, एक नया जो है इनका वो बना दें डिस्ट्रिक्ट, जिनको प्लेइंग राइट दे दें कि भाई आप तीनों मिलकर एक टीम तैयार कर लें। तो एक जो है वो कहते हैं ना स्टेप फॉरवर्ड, कोई ना कोई मैकेनिज्म तो ऐसा होना चाहिए। हाँ ना, वही तो देखो। अभी फिर मैंने रात में पढ़ रहा था उसका क्राइटेरिया सिलेक्शन का कि हर डिस्ट्रिक्ट से 6 प्लेयर मुंतखब होंगे 13 और 16 में। अब मैंने कहा कि हैदराबाद से टेक हैं टंडोलिया, टंडो खान, मटियारी। अब बिल फर्द अगर अंडर 16 के 6 लड़के मुंतखब करने हो, हैदराबाद वाले बोलेंगे हमारे लिए कम है, हम कौन सा मटियारी थे। ये तो पहले से ही उनके लिए आसरा खत्म हो गया। देखे ना, अब यही तो है कि भाई आपने जो है, अब जैसे हैदराबाद है या कराची है या लाहौर है या पेशावर है, ये ऐसे बड़े से इनको थोड़ा मार्जिन रखना चाहिए कि भाई हर डिस्ट्रिक्ट से कम से कम ऐसे जो डिस्ट्रिक्ट हैं यहाँ पे प्लेइंग राइट नहीं है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने एक फीमेल बिठाई हुई है सिर्फ इसलिए कि वो ये बताए फ़ोन करके कि पाकिस्तान मैच हारा या जीता। अच्छा, उसकी भी लाखों में तनख्वाह है। और यहाँ पे माना क्या एनालाइज करें यार, कोई मतलब कि आप फारिग बैठे, फजूल बैठे यार, आप अपनी टीम भेजें यार, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट बनाए, प्लेयर ढूंढे। आपका तो हम तो ये सोचते थे यार पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का काम है प्लेयर ढूंढना, टैलेंट ढूंढना, और यहाँ पे बच्चे मिन्नतें कर रहे हैं, क्लब में रजिस्टर्ड होने के लिए मिन्नतें करी, कोई सिस्टम ही नहीं है। अब बिल्कुल देखें, अभी ये स्क्रूटनी का भी है, सुना है, आप देख रहे हैं सबकी दौड़ें लगी हुई हैं, बच्चे ढूंढते फिर रहे हैं। अब वो जो सही क्लब हैं वो भी हैं, उनको शायद पता नहीं बोगस हैं, वो भी शामिल हैं। अब तो ये इसका एक मैकेनिज्म जो है सख्त किस्म का मैकेनिज्म बनाए कि जिनके पास प्लेयर्स नहीं है प्रॉपर। सर वो बेहतर था, रमीज राजा ने जो किया उसमें तकरीबन हर जिले ने और काफ़ी सारे नए क्लब आ गए थे। हाँ, उसमें देखें ना, ज़्यादातर आप प्राइवेट टूर्नामेंट देखेंगे तो उसमें वही क्लब होते हैं जो प्रॉपर चल रहे होते हैं, और वो उसमें अच्छा उन क्लबों को भी थोड़ा सा एक जो वो थोड़ा सा सहूलत मिल गई थी कि चलो हम रजिस्टर्ड हो जाएंगे। लेकिन अब ये जो दोबारा 2014 का आईन आया है तो अभी पुराना, अब इसमें नए क्लब का तो जिक्र ही नहीं है मेरे ख्याल से शायद, ठीक है ना, कि ये पुराने क्लब की रजिस्ट्रेशन हो रही है। फिर उसके बाद जो है सेकंड फेज में शायद जो है नए क्लबों को ये कुछ देंगे। बहरहाल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, पाकिस्तान की क्रिकेट की जो जवाल का जो मेन रीज़न है वो पाकिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्रिकेट में बिल्कुल भी सही नहीं है। नाज़रीन सां डिस्कस कयो पियो त पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो क्रिकेट है जे ख़ासि तौर ग्रास रूट लेवल ते उन ते पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो को बि ध्यानु कोन्हे। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड वारा वेठा लाहौर में आहिनि, उते लाखों करोड़ रुपया कमाइनि पिया। बाबर आज़म अचे पियो, हू अचे पियो, हुन जे साथ यही 15-20 क्रिकेटर आहिनि, यही 20-40 क्रिकेटर आहिनि जिन खे फैसिलिटेट करिणो आहे, जिन खे ॾिसणो आहे। बाक़ी जेको रियल टैलेंट आहे जेको ॻोठनि में शहरनि में हर हंधि मौजूदु आहे, उन जे तरफ़ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जी का बि तवजा कान्हे। बहरहाल वर्ल्ड कप जी पोज़ीशन तव्हांजे अॻियां आहे त श्रीलंका वर्सेस न्यूज़ीलैंड। अॼु श्रीलंका जे लाइ दुआऊं आहिनि पाकिस्तान खटे, पर पोज़ीशन न्यूज़ीलैंड जी मज़बूत आहे। न्यूज़ीलैंड हूअं बि हिन वर्ल्ड कप जी बहितरीन टीम रही आहे, फेवरेट आहे हूअं बि, ऐं श्रीलंका जी हूअं बि टीम कमज़ोर रही आहे हिन वर्ल्ड कप में। सो न्यूज़ीलैंड जी पोज़ीशन वधीक स्ट्रॉन्ग आहे सेमीफाइनल लाइ। पर जेको सिस्टम हले पियो, जीअं पाकिस्तान लकीली हेसि ताईं हिन पोज़ीशन में पहुतो आहे, त अञा बि उमेदु आहे त पाकिस्तान कंहिं न कंहिं तरीक़े सां सेमीफाइनल पहुची वञे। ऐं अगरि पाकिस्तान सेमीफाइनल पहुतो त यकीन पाकिस्तान सेमीफाइनल वर्सिस इंडिया थींदो, त इहो हिकिड़ो ह्यूज मैच हूंदो, ऐं ऑस्ट्रेलिया वर्सिस साउथ अफ्रीका हूंदो, इहो बहितर मैच हूंदो। बहरहाल वर्ल्ड कप जी तरफ़ां इहो आहे, इंशाल्लाह हिन ते वधीक वरी पोइ सुभाणे डिस्कस कंदासीं।
तेसिताईं पे मेज़बान जुनेद मेमण के एसएम नदीम साहब के प्रोग्राम स्पोर्ट्स टाइम में जारी ना पंहिंजे लाइ ख़्यालु रखंदा। अल्लाह हाफ़िज़।